बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। नया ज़ाविया है, नई बात है और डिक्शन भी नया है। मैंने सोचा आज आपसे मैं पूछूं कि वो लफ्ज़ जो मोहब्बत से जुड़ा हुआ है, जिसको हम आई लव यू कहते हैं, क्या ये असल मोहब्बत होती है या मोहब्बत का सिर्फ छिलका होता है? इसलिए कि अगर आप कभी मोहब्बत को डिफ़ाइन किया जाए तो ये तो वो एहसास होता है जो अपने महबूब को मुश्किल से बचाता है। इसको ज़रा बड़े एंगल से देखें तो मोहब्बत वो है जो इंसान को नुकसान से बचाए, फ़ायदे की राह पे लेके जाए। मोहब्बत वो है जो इंसान को रब से जोड़ दे, उसके रसूल से जोड़ दे। मोहब्बत तो वो होती है जो आपको अपनी वैल्यूज़ से जोड़ दे। मोहब्बत वो होती है जो आपको इज़्ज़त के और ख़िदमत के आला मेयार से, स्टैंडर्ड से जोड़ दे। मोहब्बत तो वो होती है जो आँखों से गिरने के हर रास्ते पे चलने से रोक दे। मोहब्बत वो होती है जो हर गलती, कोताही, कमी के आगे आप खुद खड़े हो जाएं और वहाँ से गुजर न दें, तभी तो मोहब्बत कहेंगे। लफ्ज़ कहने से मोहब्बत थोड़ी हो जाती है। मोहब्बत तो आँखों में होती है, मोहब्बत गालों पे होती है, मोहब्बत बालों पे होती है, मोहब्बत कानों में होती है, मोहब्बत लफ्ज़ों में होती है। पर ये सारी मोहब्बतें सिर्फ छिलके हैं अगर इनके अंदर रस नहीं है, अगर इनके अंदर वो सत नहीं है, वो रूह नहीं है, तो ये सब मोहब्बतें झूठी हैं। झूठी मोहब्बत चाहे सगे भाई की तरफ से उसका इजहार हो, चाहे किसी करीबी अज़ीज़ की तरफ से उसका इजहार हो, जब जब कोई आपकी ज़िंदगी और मोहब्बत की कश्ती में सुराख करने लगे किसी भी नाम से, वो मोहब्बत नहीं है। और याद रखिएगा, ये कश्तियों में सुराख गैर करने नहीं आते, सबसे पहले अपने ही करते हैं। आप सोचिए कि आपकी नई नई शादी हुई हो और आपने नई एक मोहब्बत भरी ज़िंदगी का आगाज़ किया हो और आप एक छोटे से घर में रहते हों और आपको ये भी समझना हो कि अब इस मोहब्बत के गिर्द दीवार कितनी कायम करनी है। हम अपने घर के गिर्द दीवार भी बनाते हैं, उसके ऊपर एक लोहे की तार भी लगाते हैं, उसमें करंट भी छोड़ते हैं। पर क्यों करते हैं ये? डाकू से बचने के लिए, चोर से बचने के लिए। और उसी घर में हम अपने किसी खाला के बेटे को ला के रख लेते हैं, किसी चचा के बेटे को, किसी मामू के बेटे को, जो आप ही का हम उम्र होता है, आपकी अहलिया का भी हम उम्र होता है, ये सगा भाई भी हो सकता है। याद रखिएगा, ये मोहब्बत नहीं है, ये वो गलती और गलतियों की माँ है जो सांप की तरह बड़ी बड़ी गलतियों के बच्चे जन्म। ये वो मौका होता है जब आपको ना करनी चाहिए। आप पाकिस्तान में हो, आप बैरून मुल्क में हो, आप दुबई में हो, आप किसी भी जगह हो, जब आप अपने बीवी के उम्र के किसी अज़ीज़ को, किसी रिश्तेदार को पनाह देते हैं या अपने सगे भाई को ला के वहाँ रखते हैं, आप अपनी खानगी ज़िंदगी की मोहब्बत को आग लगा देते हैं। ये वो बारूद का फीता होता है कि जो आप चाहें ना चाहें उसमें आग ज़रूर लगती है। देखिए, मेरे पास जब जब ऐसे केस आते हैं, लिटरली मैं आपको बताऊं, दिल पे बहुत बोझ पड़ता है जब कोई सगा भाई जो आपकी इज़्ज़त का साझा था, जो आपकी मोहब्बत का साझा था, जो आपकी माँ और बाप की तरफ से साझा था, वो आप ही की इज़्ज़त को लूट ले और मोहब्बत के नाम पे लूट ले। वो मोहब्बत जो आपने की, आप ब्याह के लाए, अब वो आपकी अमानत थी, अब उस किसी और की मोहब्बत नहीं हो सकती। याद रखिएगा, कॉलेजों में और यूनिवर्सिटियों में जब आपकी कोई सहेली या आपका कोई दोस्त आपकी मोहब्बत पे डाका डालने लगता है अपनी मोहब्बत के नाम पे, ये 2 नंबर लोग हैं सारे के सारे। इन्हें मोहब्बत के माने ही नहीं आते, इनके अंदर रस नहीं है, ये खाली छिलका है। ऐसे लोगों को पहचानिए जो हसद से, जो जलन से, जी नहीं, ये उससे नहीं होता, ये अंदर की एक प्लानिंग से होता है। जब वो आपसे आपकी मोहब्बत को छीनना चाहते हैं, जब वो आपसे आपके रिश्ते को छीनना चाहते हैं, उनसे बर्दाश्त ही नहीं होता। उन्हें लगता है आप इसके अहल नहीं हैं, इस खूबसूरत लड़की से रिश्ता उनको बनाना चाहिए। तो अब जायज़ तो बन नहीं सकता, तो फिर नाजायज़ बनेंगे। देखिए, लड़की जो है, चाहे पत्थर की हो और चाहे किसी चट्टान की बनी हुई हो, ये मोहब्बत की भूखी होती है, ये इजहार की, इसके कान, ये कान रस होती है, इसकी कमज़ोरी है। अगर किसी लड़की को अपनी इस कमज़ोरी का इल्म हो जाए, वो ज़िंदगी भर कभी धोखा ना खाए। आप सोचें कि जिसको देवर को आप अपना भाई समझते हो, बेटा तो आपका वो नहीं हो सकता चूँकि आपकी उम्र के बराबर है, तो भाई भी आपका वो नहीं है, वो देवर ही है। और देवर निरी आग है, अल्लाह के रसूल ने उसको आग कहा, तो कोई कैसे उसको बर्फ़ बना सकता है?
یہ وہ رشتہ ہے جس کے اندر دل کالا ہو جاتا ہے، یہ وہ رشتہ ہے جس کے اندر دل بھائی کی محبت کو دیکھ کے خالی ہو جاتا ہے اور اپنے لیے اس جگہ کو اپنانے اور وہاں پہ اپنا گھر بنانے کا دل کرتا ہے۔ ایک دو ہوں تو شاید ہم اس پہ بات نہ کرتے، کتنے ہی خالہ زاد بھائی ہیں جنہوں نے اپنے خالہ زاد بھائیوں کے گھر کو اجاڑا، کتنے ہی سگے بھائی ہیں جنہوں نے اپنے بھابھیوں کو، ہمارے ہاں کہتے ہیں ماں جائی، ماں جیسی، اپنی بھابھیوں پہ، ان کی عزت پہ، ان کی عصمت پہ بد نگاہی کا، بد کرداری کا داغ اور دھبا لگایا اور ان کی زندگی کو اب اس بیچاری کو آپ الزام دے کے فارغ ہو جائیں، پر جس بدبخت نے یہ رستہ بنایا، ڈیزائن کیا، اس پہ چلا اور اس کو چلایا، چونکہ وہ آپ کا بھائی ہے، آپ کی ماں کا بیٹا ہے، اور ان کی غلطیوں پہ تو ماں بھی چپ سادھ لیتی ہے، ان کی غلطیوں پہ تو بہنیں اور بھائی اور باپ بھی چپ سادھ لیتے ہیں کہ اپنا خون ہے۔ یہ کیسا اپنا خون ہے جو کالا ہے؟ یہ کیسا اپنا خون ہے جو سفید ہے؟ جب ہم دوسروں کو کہتے ہیں کہ شریکہ ہے، تو یہ کیا ہے کہ جو آپ کے گھر میں آپ کی محبت میں شریک ہونے کے لیے آیا اور اس نے آپ ہی کی محبت کو چوری کر لیا۔ مجھے آپ سے کہنا یہ ہے کہ زندگی میں جو چیزیں بظاہر آپ کو مشکل لگتی ہیں، ناممکن لگتی ہیں، پلیز ان کے بارے میں ضرور سوچ کے رکھا کریں۔ ہر ناممکن چیز ہو جاتی ہے چونکہ ہو رہی ہوتی ہے۔ جب آپ اپنی نئی زندگی کا آغاز کریں، ایون میں تو یہ کہتا ہوں اپنی نئی محبت کا آغاز کریں، تو جب آپ اس کو بہت ایکسپلین کرتے ہیں، ایکسپلور کرتے ہیں، اس کی خوبیاں بیان کرتے ہیں، اس کے فضیلتیں بیان کرتے ہیں، تو آپ کے آس پاس سننے والے، چاہے وہ سگے ہوں یا شریکہ ہو یا دوست ہوں، سبھی دل کے اندر سے یوں جلتے بجھتے ہیں، اور پھر اس بات کو ان کے ماتھے پہ یا آنکھوں میں تو نہیں آتا، پر ہمیشہ دوست کی محبوبہ کو بھی دوست ہی چھینتا ہے۔ اور ایسے بھائی کی بیوی کو، بھائی کی عزت کو بھائی بد نگاہی کے ساتھ، بری نگاہ کے ساتھ جب دیکھتا ہے تو لڑکی کو علم ہو جاتا ہے۔ کبھی کبھی وہ اپنے میاں کو بتا دیتی ہے، پر میاں مروت کے مارے کچھ نہیں کر پاتا، کچھ کہہ نہیں پاتا۔ دیٹس اے بلنڈر، یہ غلطی نہیں ہے، یہ غلطیوں کی ماں ہے، اور اس ماں کے بطن سے جو چیزیں پیدا ہوتی ہیں وہ پھر آپ کو باقی زندگی کے لیے ذہنی مریض بنا کے کسی نہ کسی کنسلٹنٹ کے پاس بھجواتی ہیں، اور وہاں بیٹھ کے پھر آپ سر پکڑ کے روتے ہو اور ان کا کچھ نہیں کر سکتے، نہ آپ اسے جیل بھجوا سکتے ہیں، نہ آپ اس کو گولی مار سکتے ہیں، نہ اس سے رشتہ آپ کاٹ سکتے ہیں۔ یہ جتنے بھی سگے ہوتے ہیں جب یہ دکھ دیتے ہیں، جب یہ عورتوں اور آپ کے اپنے بیویوں پہ ہاتھ صاف کرتے ہیں، تب آپ خالی ہاتھ ہو جاتے ہیں اور آپ کے پاس کچھ نہیں بچتا۔ محبت سے ہم نے آغاز کیا تھا، محبت اکٹھے فلمیں دیکھنا، محبت اکٹھے شاپنگ کرنا، محبت اکٹھے گیمز کرنا، محبت اکٹھے انتاکشری کھیلنا، اور محبت بیٹھ کے گوسپ کرنا، یہ نہیں ہے۔ اگر محبت میں آپ اپنی دوست کے یا اپنے دوست کی عزت کے محافظ نہیں ہیں، اس کی محبت کے آپ نے گرد بری نگاہ ڈالی اور اس کی دیوار جان کو توڑنے کی کوشش کی، تو آپ کی محبت بھی جھوٹی اور آپ بھی جھوٹے، اور آپ محبت کے نام پہ دھبا بنتے۔ پر آپ اگر نہیں بنتے تو کچھ اور تو ضرور بنتے۔ ان کو پہچاننا بھی بہت ضروری ہے، ان کو جاننا بھی بہت ضروری ہے۔ کچھ چیزوں میں نہ کرنا سیکھیں۔ اپنی پرائیویٹ زندگی میں ایسے لوگوں کو کبھی مت آنے دیں، نہ ماں کے کہنے پہ، نہ باپ کے کہنے پہ، نہ کسی کے اصرار پہ، اس لیے کہ یہ آپ کی زندگی کو، آپ کی خوشیوں کو کھا جاتے ہیں، اور کوئی غیر نہیں کھاتا، اپنے کھا جاتے ہیں۔ اور جب آپ کسی غیر کو بالکل قریبی دوست بنا کے اور سگا بنا کے اپنے گھر میں پیئنگ گیسٹ رکھتے ہیں لمبے عرصے کے لیے، تب بھی آپ کو یہی صدمہ، یہی دکھ دیکھنا پڑتا ہے۔ کس کے پاس جا کے روئیں گے؟ اس وقت آپ کا دل پھٹا ہوا ہوتا ہے اور آنکھیں آپ کو بالکل اندھیرے میں لے کے چلی جاتی ہیں، جہاں پہ روشنی نہیں ہوتی، جہاں پہ امید نہیں ہوتی، دکھ ہوتا ہے، صدمہ ہوتا ہے، دلدل ہوتی ہے، اور اس دلدل میں آپ اکیلے ہوتے ہیں۔ جن کو اس دلدل سے آپ کو نکالنا چاہیے وہ باہر کھڑے مسکرا رہے ہوتے۔ اللہ یہ وقت کبھی آپ پہ نہ لائے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔